पाकिस्तान पाकिस्तान दिल दिल जान जान पाकिस्तान पाकिस्तान अफवाज पाकिस्तान, पंजाब पुलिस, फैसलाबाद पुलिस, डीआईजी कामरान आदल, सीपीओ फैसलाबाद। शहर शहर आज़ादी का जश्न। पाकिस्तानी कौम अपना 77वां योम आज़ादी जोश व जज्बे से मना रही है। हर तरफ सब्ज हलाली परचमों की बहार और तकरीबात का इनकाद किया जा रहा है। ऐसी एक तकरीब मरकजी बैनुल मज़ाहब अमन कमेटी पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम निजी होटल में मुनक्कद हुई, जिसमें 77वां योम आज़ादी के हवाले से केक भी काटा गया। एसपी लालपुर टाउन रहमान कादिर भी तकरीब में शरीक हुए। तकरीब के इख्तिताम पर पाकिस्तान की 77वीं सालगिरह का केक काटा गया और शिरका ने पाक फौज जिंदाबाद, पंजाब पुलिस जिंदाबाद, फैसलाबाद पुलिस जिंदाबाद के नारे लगाए। मुल्क पाकिस्तान के लिए आखिर में सलामती की दुआ भी की गई। तकरीब ज़ेर सदारत साहबजादा पीर कारी अब्दुर्रहमान कादरी नक्शबंदी, चेयरमैन मरकजी पाकिस्तान इलामा मौलाना सिकंदर जकी, सीनियर वाइस चेयरमैन मेंबर डिस्ट्रिक्ट अमन कमेटी फैसलाबाद साहबजादा ताहिर महमूद सियालवी, सेक्रेटरी जनरल मरकजी बैनुल मज़ाहब अमन कमेटी पाकिस्तान हाफिज शाहद अशरफ, सदर मरकजी बैनुल मज़ाहब अमन कमेटी पाकिस्तान मौलाना हाफिज कुबैब हमीद, मेंबर डिस्ट्रिक्ट अमन कमेटी थे। तकरीब से खिताब करते हुए चेयरमैन मरकजी अमन कमेटी कादरी अब्दुर्रहमान ने बताया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आज हम 77वां योम आज़ादी पुरजोश तरीके से मना रहे हैं। अल्लाह तबारक तआला का शुक्र है कि ये पाकिस्तान हमें अजीम कुर्बानियों के बाद हासिल हुआ और इसकी कुर्बानियों को हमने ज़ाया नहीं होने देना। जिस तरह पाकिस्तान बनते वक्त मुश्किलात आती थी और लोगों ने मिल के एक कौम बन के इसका मुकाबला किया था, इंशाअल्लाह आज भी हम अपने पाकिस्तान के लिए अपनी तमाम मुश्किलात का उससे भी ज़्यादा बेहतरीन तरीके से जो दुश्मन हमारे अंदर जो साजिशें करके नौजवान नस्ल को गुमराह करके अदारों के ख़िलाफ़, पाक फौज के ख़िलाफ़, पुलिस के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करना चाहता है, हम मरकज़ी बैनुल मज़ाहब अमन कमेटी के प्लेटफार्म से तमाम उलमा कराम ये कहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हम उसकी साजिशों को नाकाम करते रहेंगे, करते आए हैं और इंशाअल्लाह नौजवान नस्ल को ये बताएंगे कि ये पाकिस्तान अजीम कुर्बानियों के बाद हासिल हुआ है। दुश्मन की साजिशें हम यहाँ कामयाब नहीं होने देगी। सोशल मीडिया पर आए रोज़ जो फौज के खिलाफ, रियासत के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, हम उनका बारबार मुकाबला करते रहेंगे, उनकी साजिशों को नाकाम करते रहेंगे और अमन और इस्तेकाम के साथ पाकिस्तान को इंशाअल्लाह दिन रात तरक्की के साथ आके लेके चलते चले जाएंगे इंशाअल्लाह। मैं बहुत मुख्तसर ये बात है कि मैं बेहतरीन कावश पर फैसलाबाद में सिक्योरिटी के हवाले से बेहतरीन मेहनत करने पर मैं मुहतरम खसूसी मेहमान खसूसी डीआईजी कामरान आदल साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि अपनी गुना को मसरूफियत में वक़्त निकालते हुए, क्योंकि इनका एक एक लम्हा अमन के हवाले से बहुत कीमती है, एक एक लम्हा इनका जो अमन के दुश्मनों के साथ उनके लिए लर्ज़ाखेज़ है, वो कामते हैं जब मैदान में निकलते हैं तो हम इनका शुक्रिया अदा करते हैं। और मुख्तसर ये है कि हम ये अज़्म नौ का दिन है कि इंशाअल्लाह आज 14 अगस्त पे हम ये अहद करते हैं कि जिस तरह के भी हालात आए हम अपनी पाक फौज के साथ रहेंगे, खड़े रहेंगे। जिस तरह के भी हालात आए हम पाक पुलिस के साथ थे, रहेंगे। जिस तरह के भी हालात, पाकिस्तान जिंदाबाद, जिंदाबाद, पाकिस्तान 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 पाकिस्तान। इंशाअल्लाह हम अपने रियासती अदारों के साथ उस तरह मोहब्बत करते रहेंगे जिस तरह मोहब्बत का तकाजा है। पाकिस्तान से मोहब्बत ईमान का तकाजा है। आज नौजवान नस्ल को यह बावर कराना है कि कोई दुश्मन की साजिशों में आकर रियासत के खिलाफ खुद को इस्तेमाल न करे और अपने मुस्तकबिल को तबाह न करे। हमारे रियासती अदारे दिन रात जाग रहे हैं, तुम्हारी करने वाली हर साजिश का वो बारबार मुकाबला करते रहेंगे। पाकिस्तान अमन के साथ तरक्की करेगा, इस्तेकाम के साथ तरक्की करेगा। तो इसके लिए हम इंशाअल्लाह मरकज़ी बैनुल मज़ाहब अमन कमेटी ये अहद करते हैं कि सारा साल लम्हा लम्हा अदारों के साथ मिलते हुए, पाक पुलिस के साथ और पाक फौज के साथ मिलते हुए मुल्क को आगे ले जाने के लिए हम दिन रात अपनी कुर्बानी करने के लिए तैयार है इंशाअल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, पंजाब पुलिस जिंदाबाद। योम आज़ादी की इस तकरीब में मेहमान खसूसी डीआईजी कामरान आदिल, सिटी पुलिस ऑफिसर ने खसूसी शिरकत की। योम आज़ादी के मौके पर सीपीओ फैसलाबाद ने कहा, जी आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बड़ी इज्जत दी पंजाब पुलिस को। मेरी गुजारिश ये है
اور میں بار بار جگہ جگہ یہ بات کہتا ہوں کہ میرے آنے یا نہ آنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ ساری کی ساری لڑائی کرائم کے اگینسٹ فیصلہ آباد پولیس نے لڑی ہے, آپ کے اپنے بچوں نے لڑی ہے, یہیں کے جوانوں نے لڑی ہے, یہیں کے سپاہ نے لڑی ہے. ہمارے 2-3 بڑے سخت قسم کے پولیس مقابلے ہوئے. ایک ججی ایک یہاں پہ بدماش تھا چند جمرے کا, اس کا بہت سخت مقابلہ ہوا. ایک بہاڑی جا کے ہمیں پولیس مقابلہ کرنا پڑا. وقاص شاہ تھا یہاں پہ, ایک جگہ ہے صدر کے علاقے کھڑیاں وڑائچا, اس کو پہلے یہاں سے نکالا, پھر اس کا پیچھا وہاں جا کے کیا, اور یہ سارا کام ہمارے جوانوں نے کیا. اصل جو جوان ہے ہمارا, چاہے وہ پاک فوج کا ہے یا پولیس کا جوان ہے, وہ اصل ہمارا محور ہے ساری کی ساری ہم سب کی دعاؤں کا, ہم سب کی تائید کا, ہم سب کے ساتھ کا. اور میں اس میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ وہ گرمیت صاحب کی باتیں مجھے ذرا زیادہ میں نے غور سے سنی. وہ آپ رنگوں کا فرق نہ کریں, بالکل یہ سفید, یہاں بھی سفید ہے, یہاں بھی سفید ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. چاند بھی اس کا حلال بھی سفید ہے, اس کا تارا بھی سفید ہے. تفریق یہ نہیں نہ کریں, ہمارے دل میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ خوبصورتی ہے بس, اس سے زیادہ ہم نے کبھی اس کو نہیں سوچا. نہ میں تو لفظ مائنورٹی بھی نہیں استعمال کرنا چاہتا. اور بین المذاہب جو یہ فورم ہے, اس کی بڑی برکات ہے. میں ابھی تاجروں کے اس میں پروگرام میں گیا ہوا تھا, تو عام طور پہ ہم بڑی پاکستان میں قنوتیت کی باتیں بہت کرتے ہیں, نیگیٹیوٹی بہت کرتے ہیں, یا بہت فکر انگیز ہو جاتے ہیں, یا پھر ذکر انگیز ہو جاتے ہیں, یا پھر ہم کسی اور مصیبت میں پڑ جاتے ہیں. میری گزارش یہ ہے, آج سے 30 سال پہلے, تقریباً 30 سال پہلے یہاں پہ لاشیں گرا کرتی تھی محرم میں. ایک طرف اہل تشیع کی لاش گرتی تھی اور ایک طرف اہل سنت کی لاش گرتی تھی. اگر آپ کو یاد ہو, مجھے تو وہ وقت یاد ہے, میری میموری میں اس وقت میں ابھی پولیس میں نہیں آیا تھا, تو آج وہ حالات نہیں ہیں. ہمیں یہ اچھی باتیں کیوں نہیں نظر آتی, یہ ہمیں سوچنا پڑے گا. بہت ساری اچھی باتیں ہیں. میں ابھی کسی سے بات کر رہا تھا کہ میرے پاس لوگ آتے ہیں, مدعی آتا ہے, اگر اس کے لاکھ روپے میں سے 99,900 روپے مل جائیں تو اس کا ذکر نہیں کرتا, 100 روپے کا ذکر کرتا ہے. یہ رویہ بدلنا ہوگا, ٹھیک ہے. دنیا میں کہیں پہ بھی چیزیں پرفیکٹ نہیں ہیں. ایک بہت خوبصورت عربی کا مقولہ ہے, الاستکمال صوم. چیزوں کی پرفیکشن چاہنا, ان کا کمال چاہنا, یہ بھی ایک قرض ہے, یہ ایک نحوست ہے. اگر آپ یہ چاہیں کہ کوئی کرائم نہ ہو تو ایسا نہیں ہوگا, ایسا نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. یہ بالکل غیر عملی بات ہے. جہاں انسان بستے ہیں, جہاں پہ لوگ بستے ہیں, وہاں پہ سب کچھ ہوتا ہے. سوال یہ ہے کہ وہ ایک اس میں رہے, خاص لیول پہ رہے, اور اس سے کوئی ایسا کام نہ ہو جائے جس سے لوگوں کی دل آزاری اور بہت بڑے پیمانے پہ وہ کام خرابی نہ ہو. آج صبح ایک واقعہ ہوا, وہ میں نے ابھی تاجروں کے بھی پروگرام میں سنایا, آپ کو بھی سناؤں گا. وہ دیکھنے کے بعد بچے کی تصویر, مجھے نیند نہیں آئی. صبح میں رات بھی جاگتے رہے, تو صبح میں سونے کی کوشش کر رہا تھا, اس کو تصویر آئی. ایک 2 سال کے بچے کو اس کے چچے نے زمین پہ پٹخا سر کے بل, اور بچے کی ڈیتھ ہو گئی. آج صبح کی بات ہے, ڈی ٹائپ تھانے کے علاقے میں. اس میں کوئی مذہب نہیں, اس میں کوئی چیز نہیں, صرف انسانیت کا سوال ہے. کیا یہ رویہ کسی طور پہ بھی قابل قبول ہے؟ کوئی مذہب, چاہے وہ ان کا سکھوں کا ہو, چاہے کرسچنس کا ہو, ہمارے سارے اسلام کا خلاصہ جان کی عظمت ہے, مال کی عظمت ہے. تو اس پہ اگر ہمارے یہ رویے ہیں تو آپ خود سوچ لیں ہم نے کہاں تک جانا ہے, ہماری کیا منزل ہے. باقی بہت ساری اچھی چیزیں بھی ہیں. میں میڈیا کے بھائیوں سے بار بار کہتا ہوں کہ پلیز, میں BBC اردو کی مثال دیتا ہوں, وائس آف امریکہ کی مثال دیتا ہوں, جو اردو کے پروگرام کرتے ہیں. اگر وہ 10 خبریں لگاتے ہیں تو 5 نیگیٹو لگاتے ہیں, 5 وہ بیلنس خبریں لگاتے ہیں. ہم نے قسم کھائی ہوئی ہے کہ ہم نے صرف, اگر کل 5 یہاں پہ پولیس, یہاں پہ مختلف جگہوں پہ 5 قتل کے مقدمے درج ہوئے, ان میں سے 4 میں بندے پکڑے گئے, اور ایک میں جس میں نہیں بندے پکڑا گیا اسی کی خبر لہرا رہے ہیں. وہ جو 4 کے بندے پکڑے اس کا کوئی ذکر نہیں ہے, وہ کوئی کام نہیں ہے. تو ایسے نہ کریں, ایک اعتدال, ایک بیلنس رکھیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی خوبصورت بات ہے, خیر الامور اوسطھا, سب سے اچھا راستہ درمیانہ راستہ ہے. ہم نے کون سا راستہ اختیار کر لیا ہے؟ یا ہم بالکل ڈوب جاتے ہیں, یا ہم کہتے ہیں اس ملک میں ہے ہی کچھ نہیں, یا دوسری طرف پہ ہم چلے جاتے ہیں کہ بس اس سے اچھی جگہ کوئی نہیں. یہ دونوں غلو کے راستے ہیں, یہ دونوں مبالغے کی صورتیں ہیں. ہمیں ایک درمیانہ بیلنسڈ اوپینین بنانا پڑے گا. آپ کو ابھی پولیس کی بہت نعرے لگے, سب کے بارے میں بات ہوئی.
ہم انسان ہیں, ہماری گندی چیز آئے ضرور اس پہ کرٹیسائز کریں, اچھی چیز ہے تو اس کی تائید کریں تاکہ ایک ایسا معاشرہ آگے جا سکے جو ہم دیکھنا چاہتے ہیں. بہت بات ہوتی ہے کہ جی کیسے اگر متشدد لوگ ہیں تو یہاں یہ لوگ بھی تو بیٹھے ہیں نا. بے شک مجھے اتنی ساری جگہوں پہ اتنا اچھا سپورٹ سسٹم ملا, میں آپ کو بتا نہیں سکتا. اور وہ بالکل ہے تعاون علی البر, کہ اچھے کاموں میں ایک دوسرے کا تعاون کریں. بھرپور تعاون مجھے ملا علماء کرام سے, میرے جو کرسچن بھائی ہیں ان کی ساری کمیونٹی سے. آج میری جی اروڑا صاحب سے بات ہوئی, گرمیت صاحب, اور بہت خوبصورت انداز سے بھائی کر کے بات کی انہوں نے. مجھے ایسے لگا جیسے میں آپ کو کیا بات بتاؤں. تو یہ باتیں ساری کی ساری بڑی خوبصورت ہیں. اچھی باتوں کو ضرور زندگی میں لائیں, ورنہ ہم عمل نہیں کر سکیں گے, ورنہ ہم پیرالیسس کا شکار ہو جائیں گے. ہمارے قوت عمل پہ اثر پڑتا ہے. جب آپ بہت زیادہ منفیت کی باتیں کرتے ہیں تو آپ کے قوت عمل, آپ صبح اٹھ نہیں سکتے اگر آپ میں امید نہ ہو. آپ بستر سے صبح اٹھ نہیں سکتے اگر آپ میں امید نہ ہو. ٹھیک ہے, تو امید کی بات کرنا بہت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ نے والعصر کی بات کی, قسم ہے زمانے کی, زمانہ سب سے بڑا اور واقعات کے ساتھ ساتھ چلتا جائے گا. مہربانی کریں, اچھی باتیں ٹھیک ہے, بہت بڑی بڑی باتیں ہوتی ہیں, ہوئی ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے ہمیں محفوظ رکھے. اسی لیے پناہ مانگی گئی ہے نا, اعوذ باللہ کا بار بار کہا گیا. اعوذ باللہ بسم اللہ سے بھی پہلے سب سے پہلے پناہ مانگی گئی ہے, پھر آگے اچھی بات ہے. تو خدارا اچھی باتوں کی بھی ترویج کریں. اگر آپ کو اچھا کام نظر آئے تو اس کا ضرور ذکر کریں. ہم کسی کھانے میں, کسی شادی میں, کسی تقریب میں چلے جائیں تو ایک اس دن کا جو واقعہ جو نیگیٹو ہے اس کو لے کے ایسا رگڑا لگاتے ہیں کہ رہے نام اللہ کا. ساری چیزیں میں ابھی لوگوں کو بتاتا ہوں. تو اوورسیز پاکستانی آتے ہیں کہیں میرے پاس, وہ چیف آف پولیس کے پاس بیٹھے ہوتے ہیں. میں چیف آف پولیس ہوں فیصلہ آباد کا, میرے پاس بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ ملک کو برا بھلا کہہ رہے ہوتے ہیں اور اپنے بھائی کو پیسے بھیجے ہوتے ہیں جس نے ان سے فراڈ کیا ہوتا ہے, اور وہ پورے ملک کو گالیاں نکال رہے ہوتے ہیں. تو میں ان سے پہلا سوال یہ پوچھتا ہوں کہ جب آپ باہر کے ملکوں میں ہوتے ہیں تو کیا آپ چیف آف پولیس کے پاس جا سکتے ہیں؟ یہ جتنے لوگ یہاں پہ آ کے باتیں بہت مثالیں پیش کرتے ہیں, آپ ضرور ان سے پوچھیے گا. وہ ان کو ان کے دفتروں میں بھی نہیں گھسنے دیتے. یہ اس ملک کی برکات ہے کہ آپ کو یہ پریولیجز حاصل ہیں, آپ کو یہ کنسیشن حاصل ہیں کہ آپ آ کے چیف آف پولیس کے ساتھ برابر پہ بیٹھ کے بات کرتے ہیں, اپنی بات بتاتے ہیں. یہ اس ملک کی برکات ہے. اسی طریقے سے وہ بہت کم ممالک ہیں, اگر آپ وہاں پہ کسی کی چوری ڈکیتی ہو جائے کوئی ریکوری کا تصور نہیں ہے. ریکوری کوئی نہیں وہ کراتے, وہ کہتے ہیں نون آف مائی بزنس. تو آپ لوگ مہربانی کریں, جو اچھی چیزیں ہیں ان کو سراہیں, جو کمزوریاں ہیں ان کی ضرور نشاندہی کریں. اچھے برے لوگ ہر جگہ پہ موجود ہیں. مجھے پورا یقین ہے کہ جتنے یہاں لوگ آئے وہ اسلحہ پہن کے نہیں آئے گھروں سے. اسلحہ تو نہیں کو پہن کے آیا, تو کہیں پہ کوئی آدمی کام اپنا کر رہا ہے. ٹھیک ہے, اچھا نہیں ہوگا, پرفیکٹ لیول کا نہیں ہوگا, لیکن کہیں کوئی کام اپنا کر رہا ہے, کوئی اپنا حصہ ڈال رہا ہے, اس کی تائید کرنی بہت ضروری ہے. ہماری موٹیویشن سے بہت گہرا تعلق ہے. ہم نے 2-4 کام فیصلہ آباد پولیس میں شروع کیے ہیں. بات لمبی نہیں کریں گے کیونکہ سب میرے جو میرے سے زیادہ معزز لوگ ہیں انہوں نے تھوڑا وقت لیا. پلیز اچھی چیزوں میں ہم نے خدمت مرکز شروع کیا ہے. خدمت مرکز عوامی مفاد کا ایک پروجیکٹ ہے جو ہم نے شروع کیا ہے سیف سٹی کے ساتھ. ہم نے گرین پولیسنگ کا انیشیٹو شروع کیا ہے کہ ہم نے اپنی ہر بلڈنگ کو گرین کرنا ہے. یہ نبی کی سنت بھی ہے, اور یہ باجے بوجے بجانے کی بجائے میں نے تو یہ ریکویسٹ کی تھی کہ کیک بھی آدھا کر دیں, اس کے بھی باقی پیسے پودے خرید کے وہ لگا دیں. کیا بات, یہ کام ہمارے ان تقریبات سے کم ہو. تو مہربانی کر کے ہم نے گھوڑوں کے یہاں پہ ایک رائڈنگ اسکول تھا, اس کو ہم نے بحال کیا ہے. سوئمنگ پول تھا, اس کو بحال کیا ہے. ہم نے اچھی صحت مند چیزوں کی طرف لوگوں کو لے کے آنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ کا حکم ہوگا. میرے پاس تو نہیں ہے کہ باہر کی شہریت, اگر آپ میں سے کسی کے پاس میں کچھ نہیں کہہ سکتا. ہم نے تو یہیں زندہ, ہم نے تو یہیں رہنا ہے. میرے بچے بھی ادھر ہی ہیں, یہیں جئیں گے, یہیں مریں گے, لوگوں کا مقابلہ کریں گے. آپ لوگ جرائم کے خلاف آواز اٹھائیں, وہ نہیں ہم اٹھا رہے. وہاں پہ ہم ڈرتے ہیں. میرے پاس بہت بڑے بڑے معزز لوگ آتے ہیں, وہ کہتے ہیں سی پی او صاحب ایک آپ کو ضروری بات بتانی ہے. میں کہتا ہوں بتائیں. کہتے ہیں اس گلی میں کچھ ہے. تو میں کہتا ہوں چلے میرے ساتھ. کہتے جانا نہیں آپ کے ساتھ, گندا کام کون کرے, آپ خود ہی کریں. یہ کیا بات ہوئی, گواہ نہیں ہم نے بننا, عدالت میں ہم مقابلہ نہیں کریں گے. حضرت علی کا قول ہے کہ انسان اپنا موت انسان کی خود حفاظت کرتی ہے. جس دن موت آئی ہوگی وہ پھر ٹلے گی نہیں. مہربانی کریں تھوڑا سا چیزوں میں اپنا بطور شہری حصہ ڈالیں. اگر ہم بطور شہری حصہ نہیں ڈالیں گے سارا کام کوئی ایک ادارہ نہیں کر سکتا. پولیس کی 8,500 نفری ہے, اور یہاں کی جو ڈکلیئرڈ آبادی ہے فیصلہ آباد کی وہ 95 لاکھ ہے.
9.5 मिलियन, उसमें आपके ताउन के बगैर कुछ नहीं हो सकता। चाहे वो मालूमात है, चाहे वो आपका किसी जगह मेरे साथ खड़ा होना है, चाहे वो लोगों को रोकना है कि आप गलत काम ना करें, इन हर हवालों से हमें आपकी ज़रूरत है। और प्लीज़ फैसलाबाद पुलिस के नारे लगाया करें, किसी एक अफसर से इसको पंजाब पुलिस जिंदाबाद, पंजाब पुलिस जिंदाबाद। अफसर आते रहेंगे और जाते रहेंगे। इंशाल्लाह आप यहाँ पे हैं, फैसलाबाद पुलिस यहाँ पे है, और यही हमारी पहचान है। और आपके साथ इंशाल्लाह आप देखेंगे, इसको हम इबादत समझ के करते हैं, और इबादत का तस्वुर हर मज़हब में मौजूद है। हम इसको इबादत समझ के करते हैं। हमारे पास जो क्रिश्चियन बच्चे हैं इतनी अच्छी ड्यूटी करते हैं, मेरा दिल ठंडा हो जाता है उनको देख के। हमारे पास जो और मज़ाहिब के बच्चे हैं ऐसे करते हैं कि दिल खुश हो जाता है, दिल ठंडा हो जाता है। प्लीज़ उन लोगों को अप्रिशिएट करें, उनका बहुत बड़ा हिस्सा है। मैंने ज़्यादा बातें की हैं, लेकिन ये बातें इसलिए करनी ज़रूरी थी कि आप काबू का भी कम आते हैं मेरे। तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू। पाकिस्तान जिंदाबाद, पंजाब पुलिस पाइंदाबाद। तकरीब में तमाम मसालिक और मज़हब के रहनुमा के अलावा सिख कम्युनिटी से सरदार गुरमिंदर सिंह यात्रा वाले, क्रिश्चियन कम्युनिटी से पास्टर इमरान लियाकत, जमाल पास्टर वासल गिल शामिल हुए। सरदार गुरमिंदर सिंह ने अमन और भाईचारे की ऐसी मिसाल दी कि पूरा हाल पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा। आज़ादी 77 साल तो 2 मिनट च किवें दस दिंदी, पर कोई गल नहीं। बहुत शुक्रगुजार हाँ जी पी साहब दे, और बहुत एक्टिव, क्योंकि पिछले कोई 27-28 सालों तो मैं इत्थे अमन कमेटियां दे नाल काम कर रहे हैं। और कामरान आदिल साहब, बहुत खुशी हुई कि तुसीं बड़े एक्टिव हो, असीं तुहानूं देखते रहंदे हैं। 77 साल और 77 साल पहला ਜਿਹੜਾ लफज बोलिया अकलीती बरादरी, और जिहदे लई बोलिया वो अकलीयत नहीं सी। 77 साल पहला जिहदे लई लफज असीं बोलिया ना अकलीती बरादरी स्टेज ते साडे नाल, वो अकलीयत नहीं सी। टीवी चैनल वाले आए तो मैं तुहानूं एक गल कही, और गल ये कही कि जो असीं कहने ना कि असीं पाकिस्तान च वक्खरियां कौमां वा, तो फिर कौमां दे अपने अपने मफाद भी हुंदे ने, तो उन्हां मफाद वास्ते फिर लड़दियां भी ने। तो जे असीं पाकिस्तानी कौम होईए तो फिर साडा मकसद एक हो जाएगा, साडे मफादात एक हो जाएंगे। सो इस वंड नूं दूर करने की लोड़ है। 77 साल बाद ही इसलिए सोच लीए कि आया इस जियोग्राफिकल बाउंड्री दे विच असी पाकिस्तानी हाँ, असी पंजाबी सिंधी बलोची हाँ, असी मुस्लिम सिख मसीही हिंदू कौमां वां, ये पंजाब च वसदे असी बड़ैश हाँ, जट हाँ, भट्टी हाँ, राजपूत हाँ। सो कौम जिहड़ी हुंदी है वो अपने देश अपनी धरती वास्ते बहुत कुछ करती है। वो वेखदी है कि साडा असी दुनिया दे विच किवें तरक्की करनी है, दुनिया की तारीख लिखी जाती है। जदों तुसीं 77 साल पहलां दी कहानियां सुनते हो तो बहुत बुरियां कहानियां भी होणियां ने, सिर्फ 77 साल पहलां दियां। 500 साल पुरानी कहानी अज असीं पढ़ते हैं, इंग्लैंड की पढ़ते हैं, फलाना पढ़ते हैं। सो हमेशा मैं कहना वा स्टेजां ते खलो के कि डर लगता है कि जो असी पाकिस्तान अज कर रहे हैं ये तारीख का हिस्सा बनन डिया है, ये साडी बुराइयां ना करे। सानू अपनी इस धरती नूं, इस माँ धरती नूं जिहड़ी साडी है ये वास्ते कुछ अच्छा करना है। सो बड़ा अच्छा लगा कि जो असी सारे झंडा लैके खलोने हाँ और लोग वंडा पान लगे हैं ना, फर्क नहीं करते। वो कहेंगे आ जो झंडे दे विच सफ़ेद रंग है ना, अकलीयत का रंग है, बाकी का रंग जिहड़ा है वो मुसलमानों का रंग है, वाइट है ये अकलीयत का रंग है। ਇਹਦਾ मतलब है कि मैं तो फिर अकलीयत हाँ ना, मैं तो फिर इन्ना की सा रखा करा भाई, ये झंडा पूरा मेरा है। इस डिवीजन जान जान पाकिस्तान पाकिस्तान जान जान पाकिस्तान पाकिस्तान जिंद जिंद जान जान पाकिस्तान पाकिस्तान फौज पाकिस्तान जिंदाबाद पंजाब पुलिस जिंदाबाद सीपीओ डीआईजी कामरान आदिल साहब जिंदाबाद फैसलाबाद पुलिस जिंदाबाद सरदार साहब जिंदाबाद। और इस तो बाद मैं कहना हर अदारे को अपने अपनी हदूद दे विच रहना चाहिए। असी बहुत सारे हैं, असी बहुत सारे डिपार्टमेंट्स मिल के पाकिस्तान बनते हैं।
ਸਾਡੀ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰੀਏ। ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਇਕੱਲੀਅਤ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਮੈਂ ਜਿਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਂ ਉਹ 'ਚੋਂ ਮੈਂ ਇਕਲੀਅਤੀ ਵਿੰਗ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਆਇਆ। ਮੈਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇਕਲੀਅਤ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਡੰਡੇ ਖਾਣੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਪੂਰੇ ਦਾ ਪੂਰਾ ਡੰਡਾ ਮੈਨੂੰ ਵੱਜਦਾ, ਪੂਰਾ ਛੱਪਦਾ, ਟਿਕਟ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੂਰੀ ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਬੱਸਾਂ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ, ਪੈਟਰੋਲ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰੇ ਰੇਟ 'ਚ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਕਲੀਅਤ ਕਾਹਦਾ ਵਾਂ। ਸੋ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਕੌਮ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਕੌਮ ਬਣੀਏ। ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਪਿੱਛੇ ਵਜ੍ਹਾ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਮਾਂ ਥੋੜਾ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਲੇਕਿन पाकिस्तान हमेशा। बहुत शुक्रिया जी। पास्टर इमरान लियाकत ने भी अपने वतन से मोहब्बत का इजहार किया और बताया, और हम पाकिस्तान में रहते हुए वही सेम अल्फाज वापस हम देते हैं कि हम ये वाइट कलर हमारा नहीं है, हमारा पूरा झंडा ही है। क्योंकि हम जहाँ भी जाते हैं, यूरोप जाते हैं, कहीं भी जाते हैं, तो हमारे आईडी कार्ड के ऊपर पूरा पाकिस्तान का झंडा लिखा होता है, ना कि वाइट कलर होता है। ऐसे ही तो इसी तरह पाकिस्तान, क्योंकि मैं इस वक्त तकरीबन कुछ 4 से 5 चर्चेज़ हैं, वहाँ पर मैं जाता हूँ मनादी करने के लिए। तो जैसे ही 14 अगस्त आता है तो हम अपने चर्च में सामने बहुत बड़ा एक झंडा लगाते हैं चर्च के अंदर, और हम लास्ट पर जो दुआ की जाती है तो सबको ये कहा जाता है कि सारे इस झंडे की तरफ अपना हाथ करके दुआ करें। क्यों बोला? इसी तरह ये होता है कि हम चाहते हैं कि पाकिस्तान हमारा मुल्क, हमारा देश, हमारी जान, हमारी शान, ये हमारी आन है, इसकी बका, इसकी सलामती के लिए और इसकी तरक्की के लिए हमारे छोटे छोटे बच्चे दुआ करते हैं। इसलिए दुआ करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो इंतशार जो फैलाने वाले लोग हैं, अल्लाह ताला हमें उनसे रिहाई बख्शे और हमारा मुल्क दूसरे मुल्कों में ज़्यादा तरक्की और कामरानी हासिल करता जाए। और मुझे तकरीबन 2 साल हो गए मरकज़ बैन मज़ार अमन कमेटी के प्लेटफार्म पर, हमारे चेयरमैन साहब आपके साथ ही बैठे हैं, मैं इनके ज़ेर साया तकरीबन 2 साल हो गए हैं, और मैं अमन के इस मैसेज को दिल से बयां करना अच्छा समझता हूँ। और दूसरी बात ये है कि अमन का ये मैसेज है, ये जिंदाबाद का मैसेज है। जिंदाबाद वही कौमें होती हैं जो एक कौम होती है, और हम 2 नहीं हैं, हम 3 नहीं हैं, हम एक मुल्क, एक कौम और एक जान है। हम सारे मिलकर बोलेंगे पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। थैंक यू जी।